अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा टॉपिक एक्सपोजिंग इस्माइली तरीका, दो इस्माइली धोखे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुछ अरसे से इस्माइली चैनल्स की तरफ से एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसमें उन्होंने जस्टिफाई करने की कोशिश की है वो सवालात जो हमने उनसे किए, जैसा कि आप इस्माइली हजरात, आगा खानी हजरात नमाज की जगह पर 3 वक्त की दुआ क्यों पढ़ते हैं। इस तरह कई सवालात हमने उनसे किए कि जमात खानों में मुसलमान क्यों नहीं इजाज़त है उनको अंदर आने की, आपके यहाँ गुस्ल क्यों नहीं होता, आपके यहाँ नवज़ू क्यों नहीं होता। इस तरह के मुख्तलिफ सवालात किए। आगा खान की तस्वीर क्यों जमात खाने में लगाकर उसकी तरफ पहले इबादत की जाती थी, अब उसे साइड पे कर दिया गया है। इन तमाम सवालात के प्रेशर्स हासिल करने के बाद इनको फ़ील हुआ कि इनको जवाब देने चाहिए। ये जवाबात भी इन्होंने वहाँ से नकल किए जो कि इनके मशहूर दाई मिशनरी रह चुके हैं, नसीरुद्दीन हुंज़ाई, जो खाना हिकमत के बानी थे। उन्होंने अपनी एक किताब 8 सवाल में उसके जवाबात दर्ज किए। इनको ज़रूरत महसूस हुई कि उसको अब वीडियो फॉर्म में करके और वायरल किया जाए, ताकि सादा लोगों को और आगा खानियों को खासकर उनको ब्रेन वॉश किया जाए। कुछ ऐसे जवाबात दिए गए जिनका न सर बनता था न पैर। लेकिन खैर हमारे पास इसका भी हल है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम कुरान और सुन्नत को फॉलो करने वाले हजरात हैं। हमारा दीन वही है जो हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। इसी सिलसिले में हमने राब्ता किया आवाज़ हक चैनल के आमिर हक साहब से, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमारी इस दावत को कबूल किया और आज हमारे स्पेशल गेस्ट के तौर पर आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आमिर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरी आवाज़ तो आ रही होगी। जी बिल्कुल, लाउड एंड क्लियर। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। आपने सबसे पहले तो आगा खानिज़म के ऊपर मेरा फर्स्ट टाइम है एज प्रॉपर प्रोग्राम। मैं पहले एक कॉलर के तौर पर आया था और बड़ा अच्छा लगा मुझे कि आप माशाल्लाह इस हवाले से भी काम कर रही हैं। अल्लाह इसको कबूल करे और हम लोगों को भी ज़रिया बनाए जी। अगर किसी को कोई गलत फहमी है, कोई ब्रेन वॉश करना चाह रहा है लोगों को, तो उस हवाले से हम एक दूसरे की इस्लाह कर सकें, सिखा सकें, तो इंशाल्लाह कोशिश यही रहेगी। जज़ाकल्लाह जी। बहुत शुक्रिया। आमिर हक भाई जो है वो माशाल्लाह से मेरी एक दूसरी टीम, मेरा एक दूसरी फैमिली बन चुकी है। माशाल्लाह मैं उसको काफ़ी रद्द कादियानी से ज़्यादा ख़त्म नबूवत ज़्यादा मुनासिब समझता हूँ। खत्म रद्द नबूवत कादियानी पर तो आप बड़ा हाँ, जी। जी, जी। और माशाल्लाह से अभी आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। आपकी काविशों के नतीजे में जो है वो एक टीम तश्कील पाई है। माशाल्लाह वहाँ पर भी बहुत इल्म वाले हज़रात जमा हैं और आप लोगों ने बड़ा वार्म वेलकम किया मुझे, वहाँ पर अपनी टीम का हिस्सा बनाया, एक फैमिली मुझे दी और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी बड़ा ज़बरदस्त काम हो रहा है। लेकिन मुझे ये फ़ील हुआ कि हमारी जो आगा खानिज़्म की जो टीम है, वहाँ पर आप जैसे हज़रात की बहुत ज़रूरत है। जिस तरह की मैंने आपको वीडियो बिल्कुल सर। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि मैं खुद चूँकि प्रोग्राम्स करता हूँ, लाइव स्ट्रीम्स वगैरह करता हूँ, तो मेरा तजर्बा नहीं है कि कोई एक्सक्लूसिव मैं किसी चैनल पे जाऊँ तो प्रोग्राम करूँ। तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि बात को लेके चलें। अच्छा, जो वीडियो आपने मुझे भेजी थी, बल्कि आज ही मुझे आपने सेंड की थी, मैंने उसको सुना। 7-1 मिनट की वीडियो है, तो उस पर आपने राय तलब की, तो मैंने सोचा कि इंशाल्लाह उस पे बात कर लेते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो ये है कि जो इस्माइली या आगा खानी अभी जो कन्वर्ट हो गया नाम, ये नहीं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह के अंदर और यूरोप में जो हमारे उर्दू हिंदी बोलने वाले लोग हैं, उनको आगा खानी और इस्माइलियों के बारे में पता है। नॉर्मली जो वेस्ट के अंदर या अफ्रीका वगैरह के अंदर या दूसरे ऐसी जगह के ऊपर मुसलमान हैं, नॉर्मली उनको पता ही नहीं है। हमारे कई मुसलमानों को भी नहीं पता कि इस्माइली कौन है या आगा खानी क्या होते हैं। नाम सुना है कभी सरसरी तौर पर, मगर उसका बैकग्राउंड नहीं पता। अभी हम उसकी हिस्ट्री में तो नहीं जाएंगे, मगर चूंकि वीडियो से जो रिलेटेड है उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड लेना, उसका थीम लेना, उसका थोड़ा सा सियाक समझना, कॉन्टेक्स्ट लेना, वो बड़ा ज़रूरी है। अच्छा, सबसे पहले ये है कि इसकी बुनियाद क्यों पड़ी, बुनियाद कहाँ से आती है किसी चीज़ की। किसी भी नई आइडियोलॉजी के सर्वाइव करने के लिए सर्टेन बिलीफ्स का होना बड़ा ज़रूरी है। अदरवाइज वो अपनी एक इंडिविजुअल, अपनी एक मुस्तकिल शनाख्त, आइडेंटिटी रख नहीं सकते। इस्माइलियों के लिए भी बड़ा ज़रूरी था। इसका आगाज़ जो है वो रूहानियत के नाम पर, तसव्वुफ के नाम पर, और अगर मैं बड़ा प्रिसाइजली कहूँ तो बातनियत के नाम पर रखा गया। और बातनियत जो है वो इंपोर्ट हुई है, जिसे एस्टेरिक मीनिंग कहते हैं या हिडन मीनिंग कहते हैं आसान लफ्जों के अंदर, या मिस्ट्री मीनिंग्स कहते हैं या सीक्रेट मीनिंग्स कहते हैं। उसकी बुनियाद जो है वो कहाँ से आए वो लोग, इसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। वैसे मैंने इस पे एक प्रोग्राम किया था बातनियत के ऊपर भी,
میرے چینل کے اوپر قرآن اور باطنیت کے حوالے سے. تو میں ایک امیج آپ کو دکھاتا ہوں اسکرین کے اوپر. آپ کو پتہ چلے گا کہ جو قبالی باقاعدہ یہ پورا ایک ٹریڈیشن تھا, ایک ان کا پورا سسٹم تھا مطلب سمجھنے کے لیے. تو اس میں 4 بنیادی لیولز تھے, 4 بنیادی طریقے تھے بائبل کو سمجھنے کے لیے, تالمود کو سمجھنے کے لیے, جس کو ایگزیجسس وہ کہتے تھے. 4 میتھڈز آف ایگزیجسس, جس کا نام انہوں نے رکھا پردیس, PRDS. پی سے پشات, پلین سمپل ٹیکسٹ کا میننگ, ٹیکسچوئل لٹرل میننگ, ٹھیک ہے, جس طرح ہم کہتے ہیں قرآن کا لٹرل میننگ یہ ہے, ٹھیک ہے نا. نماز کا صلات ہے تو اس کا مطلب ہے یہ جسچرز ہیں جو بیان کیے ہیں اللہ کے رسول نے, اس کو ظاہری میننگ کہتے ہیں. دوسرا ہے ریمز, ہینٹس, اشارے, ڈیپ ایلاگورک قسم کا میننگ, ٹھیک ہے, بیونڈ جسٹ دا لٹرل سینس. اور تیسرا ہے دراش, اس کو مدراش بھی کہتے ہیں, مدرسہ اسی سے نکلا ہے, جو مدرسہ نکلا ہے, درس نکلا ہے, وہ اسی سے نکلا ہے. فرام دا ہیبریو دراش, انکوائر, سیکھ, درس سیکھنا, اسی لیے مدرسہ کہتے ہیں ایسی جگہ جہاں سے سیکھا جاتا ہے, ٹھیک ہے, انکوائر کیا جاتا ہے, چیز کو حاصل کیا جاتا ہے. اور چوتھا جو ہمارا اس وقت کا ٹاپک رہے گا وہ ہے سود, جسے سیکرٹ, ہڈن اور مسٹری میننگ, مسٹیکل, قبالہ میننگ جس کو کہا جاتا ہے. تو یہ آپ سمجھیں کہ جیوش کے ہاں صوفی جب ابھرے ہیں, اور اگر میں خاص طور پر نام لوں تو فیلو, PHILO نام کا صوفی جو تھا, اس نے یہودیت کے اندر تصوف رہبانیت کو امپورٹ کیا, جس طرح سینٹ پول نے کرسچینٹی کے اندر مسٹسزم کو, صوفیت کو, مابعد طبیعات ایسے جن کا تعلق باطنیت کے ساتھ ہو, یعنی حقیقت کے ساتھ نہ ہو, شریعت سے بالکل متصادم اور اس کے متحارب ہوں, اس کے بالکل اپوزٹ اور اس کے اوپوننٹ ہوں, ایسا تصور پیش کرنا جیسے سینٹ پول نے شریعت کے خلاف کیا. ایسے ہی اسلام کی شریعت کو بگاڑنے کے لیے دوسری اور تیسری صدی کے اندر جو بیج رکھا گیا وہ بیج تھا باطنیت کا, جس نے امام غزالی کے زمانے میں سیاسی رخ اختیار کیا, اور جو کرامتہ کی شکل کے اندر اور پھر فاطمیوں کی شکل کے اندر مصر کے اندر چلا گیا. ان کا جو انفلوئنس ہے انہوں نے کہاں سے حاصل کیا؟ بیسیکلی یہ حاصل کیا جب یہود کو خیبر سے 3 بڑے قبیلے تھے جو مدینہ میں رہتے تھے, بنو قینقاع, بنو قریظہ اور بنو نذیر. ان 3 قبیلوں کی جو باقیات تھیں, جن کو نکال دیا تھا, ایگزائل پر بھیجا تھا سیریا, عراق اور پرشیا کے ایریاز کے قریب, یعنی اس بفر سٹیٹ کے اوپر, اس زون کے اوپر, اس تھریڈ کے اوپر جو اسلامی سلطنت سے دور تھا. تو انہوں نے وہاں بازار قائم کیے, محنت کی, وہاں پر اپنے قبیلے بسائے. تو جب وہاں اسلام پہنچا ہے تو انہوں نے اسلام کی شکل کو مسخ کرنے کے لیے پوری پلاننگ کی. باطنیت بیسیکلی وہاں سے نکلی ہے. یہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ تھا. اچھا, باطنیت جو ہے یہ تو بڑا ڈیپ ایک ٹاپک ہے, مگر اسماعیلی کانٹیکسٹ میں یا اس کے تناظر میں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو میں بڑا سادہ سا رکھوں کہ آج جو ہمارا موضوع رہے گا وہ عبادت کے حوالے سے رہے گا. ویسے تو اسماعیلیت کے اوپر باطنیت کی جو چھاپ ہے وہ اس قدر گہری ہے کہ عقائد سے لے کے اعمال تک, اجتماعیت سے لے کے انفرادیت تک, سیاست سے لے کے معاشرت تک, اخلاق سے لے کے تمدن تہذیب تک, تہوار رسوم رواج تک, اور ایک بندے کے بند کمرے میں کرنے والے اعمال تک کو باطنیت کے ساتھ جوڑتے ہیں. ابھی ہم تھوڑا سا آگے ڈسکس کریں گے کہ باطنیت کا خاص تعلق تو خواص کے ساتھ ہونا چاہیے تھا, یعنی کچھ اسپیشلز ہونے چاہیے تھے, کوئی ایکسیپشنلز ہونے چاہیے تھے. یعنی باطنیت کی جو جوہر ہے, جو فنڈامنٹلز ہیں, وہ یہ تقاضا کرتی ہیں کہ باطنیت خواص کا علم رہے گا, نہ کہ عوام کا. مگر ان لوگوں نے جو کردار ادا کیا وہ یہ تھا کہ ہر بندے, جسے کہتے ہیں باندر ہاتھ ماچس, پنجابی میں کہتے ہیں کہ ہر بندے کے ہاتھ میں انہوں نے ماچس پکڑا دی, تم بھی باطنی ہو. اس لیے اس ویڈیو کے اندر ہو گئے جی ہم اور لیول پر پہنچے ہوئے ہیں. بھائی بی بی جی آپ کو آتا کیا ہے, وہ تو ابھی ہم آگے ذکر کریں گے کہ اب باطنیت کے کس لیول پر پہنچے ہوئے ہیں, وہ تو ہم تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. یہ سمجھنا ضروری تھا. اب بڑی تیزی سے ہم چلیں گے کہ عبادات میں صلات کے بارے میں انہوں نے تبدیلی کیا کی. یہاں نا 3-4 لفظ ہیں جن کو آپ کے ذہن میں رکھنا پہلے سے ہی ضروری ہے. نمبر 1 صلات, نمبر 2 نماز, نمبر 3 دعا, اور نمبر 4 ذکر. یہ 4 ورڈز ایسے ہیں جن کا بار بار فریکوینٹلی یوز ہوتا ہے اور ان کو مکس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اچھا, اس میں صلات, دعا اور ذکر کے تحت تسبیح اور یہ ساری چیزیں بھی, تسبیح کا ذکر بھی آئے گا. یہ جو 3 ورڈز ہیں یہ تو ہیں عربک کے. نماز جو ہے, نماز, یہ پرشین سے نکلا ہے. پرشین بھی اگر میں ویری پریسائزلی کہوں تو پہلوی, جسے پرشین کلاسیکل ٹیکسٹ کہتے ہیں, تو نماز پہلوی سے نکلا ہے. یعنی کلاسیکل پرشین سلینگ ہے یا عبادت کے لیے, پوجا کے لیے جو پہلوی ٹیکسٹ استعمال ہوتا تھا
टर्म इस्तेमाल होती थी उसको नमाज कहते हैं। नमाज क्यों बर्रे सगीर के अंदर सलात को, यानी वो जो मुसलमान सलात पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, उसको नमाज क्यों कहा जाने लगा? क्योंकि ट्रांसलेशन हुई। जब ट्रांसलेशन शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दिल्वी साहब के ज़माने में पहली दफ़ा पर्शियन कुरान की ट्रांसलेशन हुई, तो सलात के लिए यहाँ की जनता को, यानी लेमैन को, लोकल और रीजनल लोगों को समझाने के लिए, इलाकाई लोगों को समझाने के लिए उनकी जुबान में सलात को ट्रांसलेट किया गया कि मुसलमान जो ये इबादत करते हैं ये ऐसे ही है जैसे नमाज होती है, यानी नमाज को आप जैसे समझते हैं कि पूजा की जाती है, ये थी वो। जबकि बेहतर ये है कि सलात को सलात ही कहा जाए, क्योंकि अब वो जमाना नहीं रहा, क्योंकि उस वक्त की जरूरत थी। क्योंकि ये लोग भी कहते हैं जी, इसलिए क्योंकि इस्माइलियों की भी मैंने एक दो वीडियोस देखी हैं, ड्रामा ये करते हैं कि जी वक्त की जरूरत के मुताबिक इमाम रद्दो बदल करता है, ठीक है, कि वो रद्दो बदल की जब जरूरत खत्म हो जाए तो ऑब्वियसली आप बैक वापस उस असल टर्म के ऊपर आ जाते हैं। तो सलात जो है वो प्रॉपर टर्म है। दुआ जो है ये एक वसी माना है। दा यदऊ से निकला है पुकारना, ये दुआ इबादत का मुख है, हदीस है, अद्दुआ मुखल इबादा। एक हदीस के अंदर रवायत है, यानी अल्फाज हैं, अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ जो है वही इबादत है। और तीसरी चीज जिसका मैंने जिक्र का किया, जिक्र भी आम है, इसमें जिक्रुल्लाह भी हो सकता है, जिक्र गैरुल्लाह भी हो सकता है, जिक्र तारीख भी हो सकता है, जिक्र बहुत सी चीजें हो सकती है। बहरहाल ये चार चीजें थी जिनको मैं इन शॉर्ट में लेकर चलना चाह रहा हूं। अब हम तेजी से चलते हैं कि इस्माइलियों के क्लासिकल हिस्टोरिक टेक्स्ट के अंदर एक तो है ना, ये आगा खानी आज उठे हैं, पता है इमाम की मुराद क्या है। इमाम इनका कुछ कह रहा होता है, इमाम जो है इनका, इमाम हाजिर जो है इनके कुछ और कह रहे होते हैं, ये कुछ और कह रहे होते हैं, वो कर कुछ और रहा होता है, ये कर कुछ और रहे होते हैं। अच्छा, वो कहता कुछ है, करता कुछ है, ये कहते कुछ है, करते कुछ है। इसे कहते हैं ना पैरवी ये कैस ना फरहाद करेंगे, हम तर्द जुनू और ही इजाद करेंगे, वखरा अपना एक ड्रामा शुरू कर देंगे, यानी ना आपकी मानेंगे ना अपनी मानेंगे, हम कुछ और ही करते चले जाएंगे, ठीक है। तो ये इन्होंने एक तर्ज इजाद की थी। सलात के साथ जो इन्होंने किया उसको हम क्लासिक टेक्स्ट इस्माइलियों के खास तौर पर समझते हैं। और ये मैं आपको लेके चलूंगा पीछे चौथी सदी हिजरी के अंदर, अगर मैं प्रिसाइज करूं इसको तो 360 हिजरी के अंदर ये वफात होती है। इनके एक बहुत बड़े इमाम हैं, बाज कहते हैं 331 के अंदर, मगर 360 क्योंकि इनकी बाद की जो एक किताब है उसमें जिक्र मिलता है, जिसको किताबुल इफ्तिखार कहते हैं। अबू याकूब इसहाक बिन अहमद अस-सजस्तानी, ये ओरिजिनल मकतबा आपके सामने है, पीडीएफ में आपको फाइल मिल जाएगी, जिसको किताब ओरिजिनल चाहिए हो दूंगा, ठीक है। हवाले का इंतजार में है, हवाला गलत हो तो जनाब आप मुझे कटारे में खड़ा कर लें। अच्छा जी, इनका 13वां बाब है और वो वुजू के हवाले से और तहारत के हवाले से बात करते हैं, पेज 231 के ऊपर। देखिए, जब आपने इबादत करनी है तो उससे पहले वुजू होता है। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं कि जब तुम नमाज के लिए खड़े हो तो वुजू करो, सूरह माइदा के अंदर आता है, वइदा कुमतुम इलस सलाति फगसिलू वुजूहकुम, जब तुम नमाज कायम करने लगो, सलात कायम करने लगो, तो तुमने वुजू करना है, ताहरत हासिल करनी है। इनके नजदीक वुजू क्या है, क्योंकि ये चले थे बातनियत के माना के ऊपर, और इन्होंने उल्टी गंगा बहानी शुरू कर दी। एक मिनट, हाँ, इन्होंने उल्टी गंगा बहानी शुरू कर दी कि जनाब हर चीज का मतलब देखें। दो चीजों में फर्क होता है, कि मैं यहां और बता दूं, क्योंकि जो मैं इबारतें पढ़ूंगा उससे किसी इस्माइली को यह तासुर जा सकता है कि नहीं जी नहीं, उनकी मुराद ये थी वो थी। मैं आपको एक चीज बता, एक है किसी चीज या किसी टेक्स्ट के पीछे हिकमत, यानी मिसाल के तौर पर 5 नमाजें क्यों फर्ज हैं, तो उसकी हिकमत ये बयान करना कि ये टाइम इंसान इस तरीके से मैनेज कर सकता है। वो हिकमत आपकी जाती हो सकती है, इनफरादी हो सकती है, उसको चैलेंज किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर ये कहा जाए कि क्यों जी हर नमाज से पहले वुजू को, तहारत को कहा गया कि आपने रखना है, तो आप बता सकते हैं जी उससे आप फ्रेश हो जाते हो, साफ सुथरे हो जाते हो। ये वो हिकमत है जो जाहिरी है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने हर चीज के बातनी मीनिंग को तरजीह देना शुरू कर दी। और याद रखें, बातनियत का सबसे बड़ा नुकसान पता क्या है? बातनियत का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि जो इस्लाम के टेक्स्ट की मरकजियत है वो पारा पारा हो जाती है। मिसाल के तौर पर अगर ये मान लिया जाए कि कुरान के बातनी मफहूम हैं और वो एग्जिस्ट करते हैं, तो कौन इमाम की पाबंदी करना चाहेगा? हर कोई अपनी कोशिश करेगा। और यही हुआ। बातनियों में जो आपको मुख्तलिफ फिके और मुख्तलिफ फिरके और मुख्तलिफ बातनी मानी मिलते हैं, जिसका एक का मैं जिक्र आगे करूंगा भी, जो उनके बहुत बड़े काजी थे अन्नुमान जुनेदी, उनका मैं जिक्र करूंगा कि उन्होंने एक जगह पर बातनी माना एक लिया, दूसरी जगह पर और लिया, जब वो 5 नमाजों की बात कर रहे थे। बहरहाल इस तरह के बड़े कॉन्ट्रडिक्शंस मिलते हैं। बातनी माना में कॉन्ट्रडिक्शन होना जरूरी है, मगर लिटरल मीनिंग के अंदर कॉन्ट्रडिक्शंस के चांसेस कम होना शुरू हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि वो शारे से डायरेक्ट आपको मिलते हैं।
शरीयत बयान करने वाले से डायरेक्ट आपके पास आते हैं। तो तेजी से चलते हैं आगे, ये भी एक बैकग्राउंड थोड़ा देना जरूरी था। अब आगे चलते हैं, वुजू के बारे में क्या कहते हैं, फी मारिफतुल वुज़ू व तहारती, पेज 231 के ऊपर कहते हैं, इन्ना कुलना इन्नल वुज़ूअ हुवल बराअतु मिनल अज़दादिल लज़ीना इद्दउल इमामा, इद्दउ अल इमामा। वो कहते हैं हमारे नजदीक, ये सजस्तानी बहुत बड़ा इमाम मैं आपको कह रहा हूँ, ये वो हैं जिन्होंने इस्माइलियों की बेसिस रखी हैं, इस्माइल को बिल्कुल। एक मजहब के तौर पर पेश किया है, इस्माइलियत के अंदर रूह फूकी है, इस्माइलियत की बुनियादें फराहम की हैं, इस्माइल को एक आइडियोलॉजी के तौर पर पेश किया है, ये वो लोग हैं। तो वो कहते हैं वुजू जो है उसका मतलब होता है हुवल बराअतु मिनल अज़दादी, ऐसा वुजू आपका होना चाहिए कि जो आपको दुश्मनों से अलहदा कर दे, साफ कर दे, ऐसे दुश्मनों से जिन्होंने आले रसूल और आले बैत का हक मारा था या इमामत के ऊपर डाका मारा था। तो आप उनसे जब अपने आप को अलहदा कर लोगे तो समझो कि आपका वुजू हो गया। लो जी, अच्छा, हाँ नई नई इंटरप्रिटेशन। हाँ, ये अलहदा बात है। अब मुझे नहीं समझ आती कि फिर जब अल्लाह ने कहा कि जब कभी नमाज, जिसको ये दुआ कहते हैं, वो आगे ड्रामा पता भी चलेगा कि वो दुआ नमाज अजीबो गरीब, उसने भी कंफ्यूज कर दिया, जवाब देने की बजाय नमाज से आपा पा देता है उस कुड़ी ने, ठीक है, वो आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। तो अच्छा, अब ये है कि वुजू का तो होना ये चाहिए था कि जब भी नमाज कायम करो तो आप वुजू करो। तो ये हर नमाज से पहले आपको, हर दुआ से पहले आपको ये कन्फर्म करना पड़ेगा कि मैं जनाब इमामों के साथ हूं या मैं उनके दुश्मनों के साथ हूं। ये कैसे हर बार आपको, यानी हर थोड़ी देर बाद आपको ये शक पड़ना शुरू हो जाएगा कि मैं इमामों के दुश्मनों के साथ हूं। एक अजीब मुतालबा है। अच्छा, मजे की बात आपको एक और बताऊं, जैसे जैसे मैं इबारत पढ़ता जाऊंगा आप नोट करोगे कि कहते तो ये बातनी मीनिंग है मगर तकाजा जाहिरी है। इसका मतलब ये है कि सिर्फ मसला शरीयत को खराब करना था, क्योंकि ये अक्सर कहते हैं जी शरीयत का मतलब है जवाहिर, आपका जो एग्जिस्टेंस है, आपकी जो फिजिकल अपीयरेंस है, उसका मुतालबा है शरीयत के अंदर। मगर बातनियत के अंदर भी जो मुतालबे इन्होंने किए हुए हैं बातनी माना के अंदर, वो भी जाहिरी हैं। इमाम के बारे में जितने अमाल इन्होंने कहे हैं उसके जिक्र वो भी सारे जाहिरी हैं। इसका मतलब ये है कि आपने बातनियत का सिर्फ लॉलीपॉप दिया था अपनी आवाम को, करते आप भी जाहिरी हो। अच्छा, वुजू के बारे में आपने ये बात सुन ली, अब आपको बताते हैं कि इबादत करनी कहाँ है, मस्जिद के अंदर। उसके बारे में इनके एक बहुत उसी पुराने जमाने के जाफर बिन मंसूर यमनी, ये यमन के अंदर भी बड़ी तादाद के अंदर उस वक्त फैले थे इब्तदाई सदियों के अंदर। उनकी किताब है किताबुल कश्फ, और ये किताब है ही सारी बातनियत के और नुमेरिकल और हरूफ अबजद के ऊपर, हरूफ तहजी के ऊपर ये सारी गेम करते हैं। इसको किताब को पढ़ें, और इसका जो फॉरवर्ड है, जो इसका दिबाचा है, वो एक गोरे इस्माइली मिक्स ने लिखा है, ठीक है। तो वो भी आपको बताएगा कि किस तरीके से इस किताब के अंदर उन्हें जरूरत पड़ी। क्या कहते हैं इस किताब के अंदर, वो आपको लेके चलते हैं पेज 63 के ऊपर। कहते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं, आयत कोट करते हैं, कहते हैं क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला फ़ी मुहकम किताबिही, अल्लाह ने अपनी मुहकम किताब कुरान के अंदर कहा, व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मा अल्लाहि अहदा, मसाजिद अल्लाह के लिए हैं तो इसमें अल्लाह के अलावा फिर किसी को पुकारो ना। जब मसाजिद है ही अल्लाह के लिए तो फिर किसी और को क्यों पुकारना। अब आगे उसकी तशरीह क्या करते हैं, बात नहीं, कहते हैं अल मसाजिदु हुमुल आइम्मतु वन नुतका सलावातुल्लाहि अलैहिम, कहते हैं मसाजिद दर हकीकत आइम्मा और नातिकीन का नाम है। आप अंदाजा करें, यानी मसाजिद को आइम्मा और नुतका बना दिया, यानी आपका इमाम चलता फिरता मस्जिद है, आपके नातिक जो हैं चलते फिरते मस्जिद हैं। सलावातुल्लाहि अलैहिम अल्लज़ीना, वो लोग हैं ये, ला यजूज़ु लि अहदिन अन युद्दअ मकामहुम, कि किसी के लिए जायज नहीं रहता कि उनके मकाम का दावा कर सके। अब इससे मुराद क्या है कि कुरान की आयत जहां यह कहा जा रहा था खालिस तौहीद की बात, कि मसाजिद जो हैं, जो जमात खाना होना चाहिए था, जो इनकी इबादत की जगह होनी चाहिए थी, वहां पुकारा तो सिर्फ अल्लाह को जाना चाहिए था। इन्होंने बीच में बातनी माने ठोक दिए, इन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, वो मसाजिद खुद चलते फिरते मुजस्सम इमाम और नातिक हैं, तो उनके अलावा किसी को पुकारना नहीं, ये मुराद थी। अब आगे कहते हैं फ़अमर अल्लाहु बि इजाबति दावतिहिम व क़ुबूल अमरिहिम व तमस्सुकि बिताअतिहिम, अल्लाह ने इस चीज का हुक्म दिया है कि उनकी हर बात को मानते चले जाओ, उनके हर हुक्म के आगे सर झुका दो और उनकी इताअत के साथ चिमट जाओ। ये इनका अकीदा है मसाजिद के बारे में, ठीक है। तो अल्लाह, यानी अल्लाह कह रहे हैं मेरे अलावा किसी को नहीं पुकारना, और ये कहते हैं इस चीज। अच्छा, इसी तरीके से आप देखें सलात का मतलब इन्होंने बदल कर रख दिया। सलात का जो मतलब है इब्तदाई मफहूम, वो तो मैं आपको बताऊंगा। जब मैंने कहा ना कि जब बातनी मफहूम के पीछे आप पढ़ते हैं तो फिर आपका खाना खराब हो जाता है, फिर आपको समझ ही नहीं आती उसको मानूं, क्योंकि फिर भेड़ चाल है ना, जहां मर्जी चलते चले जाओ, क्योंकि बताने वाला कोई नहीं होता। अच्छा, अब देखें
کہ جو ان کے سجستانی تھے انہوں نے کہا کہ صلاۃ کا مطلب ہے امام کی اطاعت. توجہ کریں ذرا, پیج 240 کے اوپر وہی چیپٹر ہے جو میں آپ کو بتا رہا تھا. اچھا وہ تھا 13واں اور یہ ہے 14واں چیپٹر نماز کے بارے میں, الباب رابع عشر. وہ کہتے ہیں الصلاۃ عندنا علی ولایت الاولیاء. وہ کہتے ہیں صلاۃ جو ہے نا ہمارے نزدیک یہ اولیاء کے ساتھ دوستی کرنے کا نام ہے, یعنی یاریاں. جیسے جماعت خانے کے اندر یہ ان کا مطلب یہ ہے کہ عبادت کا مطلب یہ یشی کرنا ہے, یارانے لگانے. الذین یجب علی الخلق طاعتہم, کہ جن کے اوپر جملہ مخلوق کی اطاعت کو واجب کر دیا گیا ہے, والاقتداء بہم, اور ان کے پیچھے آنکھیں بند کر کے ایسے جانور کی طرح چلنا جو اپنی ماں کے پیچھے چلتا ہے. اقتداء ایسے بچے کو کہتے ہیں, آنکھیں بند کر کے ایک کے پیچھے ایک چلتا ہے. یہ ہے صلاۃ کا ترجمہ. آگے چلتے ہیں, ایک اور میننگ آپ کو پتا چلے گا کہ جب میں کہہ رہا تھا باطنی میننگ کے پیچھے آپ چلتے ہیں تو آپ کا کھانا خراب کیسے ہوتا ہے. ایک بہت بڑے دائی ہیں ان کے, ابراہیم بن حسین الحامدی, ٹھیک ہے جی. ان کی کتاب ہے کنز الولد, کنز الولد, اور اس میں انہوں نے کوٹ کیا ہے حمید الدین کرمانی کو. بہت بڑا نام ہے حمید الدین کرمانی, پیج 287 کے اوپر. کہتے ہیں وَمِنْهُ مَا ذَكَرَهُ سیدنا حمید الدین قدس اللہ سرہ, کہ حمید الدین کرمانی جو ہیں وہ کہتے ہیں ان الصلاۃ تصرف فی التاویل علی وجوہ کثیرۃ. کہتے ہیں جو صلاۃ ہے نا اس کا معنی بہت زیادہ, اچھا معنی نہیں کہا, یہاں تاویل کہا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ان کو پتا تھا جب معنی کہوں گا تو پکڑا جاؤں گا. یہ تاویل عجیب انہوں نے ایک بلنڈر نکالا ہے کہ یہ جو ہے نا موم کی ناک ہے, جس طرح مرضی موڑ دو, جو مرضی میننگ لے لو. تو کہتے ہیں کہ اس کی تعویل کی جو ہے نا وہ بڑے, صلاۃ کی جو تعویل ہے اس کے بہت زیادہ معنی ہیں, بڑی وجوہات ہیں. ان میں سے کیا ہے اب گنتے جائیں. فمنہ الطاعہ ومنہ تعلم العلم, طاعت کرنا, علم سیکھنا. اس میں یہ ہے کہ ایک وعدے کے اندر داخل ہو جانا, کانٹریکٹ کرنا. ومنہ الرحمہ, رحمت ہے, اس سے شریعت کا ظاہر بھی ہے. ومنہ اقامت الدعوہ, اور دائی بننا بھی ہے, دعوت دینا, اس کو بھی صلاۃ کہتے ہیں. ومنہ الصورۃ الروحانیہ, اور اس کی روحانی شکل بھی ہے. اب ان میں سے کون سا میننگ آپ نے لینا ہے, کیونکہ یہ امام دائی نے بتایا ہے, حمید الدین کرمانی نے بتایا ہے کہ جناب یہ اتنے معنی ہیں. تو اب مجھے بتائیں, اگر میں صلاۃ کا معنی امام کی اطاعت کی بجائے ظاہر الشریعہ لیتا ہوں تو کیا میں غلط کر رہا ہوں؟ نہیں کر رہا. اور اس ویڈیو کے اندر یہ تقابل بھی کریں گی, اپنے آپ کو اسماعیلی کہیں گی, دوسروں کو مسلمان کہیں گی. وہ بڑے مزے کا ویڈیو میں تبصرہ کروں گا. اچھا آگے چلتے ہیں. تسبیح کا لفظ آئے گا آگے, تو میں نے کہا تھا تسبیح کے بارے میں بھی آپ دیکھ لیں. ابو جعفر بن جو یمنی جعفر تھے جن کی کتاب الکشف تھی, اسی کا حوالہ میں اب آپ کے اسکرین پر لے کر آتا ہوں, پیج 64 کے اندر سے. وہ کہتے ہیں وَالتَّسْبِيحُ فِي الْبَاطِنِ, تسبیح, یہ کہتے ہیں ہم تسبیح کرتے رہتے ہیں, امام کے نام جو ہیں اس کو رگڑتے رہتے ہیں. اس کے بارے میں بھی آپ دیکھ لیں ان کا کلاسیکل لٹریچر کیا کہتا ہے. وَالتَّسْبِيحُ فِي الْبَاطِنِ هُوَ الْمَعْرِفَةُ بِالْحَقِيقَةِ فِي كُلِّ عَصْرٍ وَزَمَانٍ بِالْإِمَامِ عَلَيْهِ السَّلَامِ. قرآن تسبیح کے بارے میں کیا کہتا ہے کہ تسبیح صرف اور صرف اللہ کی ہو سکتی ہے. قرآن میں کسی جگہ پر بھی اللہ کے علاوہ تسبیح کو کسی کے ساتھ خاص کیا ہی نہیں گیا. نہ تسبیح کو, نہ تحمید کو, نہ تمجید کو, نہ تکبیر کو, کسی ایسی صفت کو جو اللہ کے ساتھ خاص ہے. اسی لیے جب ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں اس کو حمد کہتے ہیں. اللہ کے علاوہ تو کسی کی تعریف نہیں ہے. اسی طریقے سے تسبیح بھی کسی اور کی نہیں ہے. یہ کہتے ہیں تسبیح کا باطنی معنی, یہ بیچ میں جو باطن ٹھوک دیا ہے انہوں نے, پکڑ کے جٹ سے اکھاڑ دیا ہر چیز, کہ تسبیح کا باطنی معنی یہ ہے کہ امام کی معرفت کرنا, ہر زمانے میں ہر وقت امام کی معرفت کرتے رہنا, اس کو تسبیح کہتے ہیں. اچھا میرا سوال, اس کے بعد انہوں نے جو ظاہری نماز ہے اس کے اوپر فتویٰ لگایا ہے ریاکاری کا, اور یہ فتویٰ اسی جعفر یمنی نے لگایا ہے اپنی کتاب کے اندر. آپ اندازہ کریں, اور اس پر میں دکھاتا ہوں کہ یہ زد کہاں تک جاتی ہے, پیج 65 کے اوپر, کہ جو اس وقت مسلمانوں والی نماز ظاہری پڑھ رہے ہیں نا مسجد میں جا کے 5 وقت, ان کے اوپر فتویٰ کیا لگایا ہے اس جعفر یمنی نے. کہتا ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون. سورہ مطففین کی جو آیت ہے, فویل مطففین, ہاں ٹھیک ہے, فویل للمصلین, ویل ہے, دھوکہ ہے, یا دکھ ہے, یا گمراہی ہے, یا عذاب ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کے اندر سستی کرتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں اس سے مراد کیا ہے, کہتا ہے فقال ویل لہم انہم یصلون ظاہر الصلاۃ وہم عن باطنہا وعن ولی الامر فیہا وفی الدین کلہا ساہون. وہ کہتے ہیں کہ یہاں مراد پتہ ہے, یہ پتہ کن نمازیوں کی بات ہو رہی ہے, ہم مسلمانوں کی. جتنے مسلمان اس وقت جو عام نماز پڑھتے ہیں یہ ساری ان کی بات ہو رہی ہے کہ آپ جو نمازیں پڑھ رہے ہو یہ صرف دکھاوا ہے, دھوکہ ہے, آپ سارے کے سارے ریاکاری کر رہے ہو, اصل معنی تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے نماز کا.
ठीक है। और उसके आगे उन्होंने पेश की आयत के फहाबितत आमालुहुम फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, तो ऐसे लोगों के अमाल गारत कर दिए जाएंगे और इनके लिए किसी किस्म का भी कोई वजन नहीं रखा जाएगा। हालांकि ये जो आयत है ना फहाबितत आमालुहुम, ये आयत बेसिकली शिरक करने वालों के लिए और अल्लाह की आयत का सरी इनकार करने वालों के लिए बयान हो रही है, ना कि नमाज बातनी पढ़नी है या ज़ाहिरी पढ़नी है। अच्छा, एक और चीज मैं यहां कहना चाहता हूं, ये जो नमाज थी ज़ाहिरी, ये किसने सिखाई थी? अभी वीडियो में वो बताएगी किसने सिखाई थी। अल्लाह के रसूल ने ना, अल्लाह के रसूल। तो अल्लाह के रसूल ने रियाकारी सिखाई थी। अस्तगफिरुल्लाह। अच्छा, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि क्या अल्लाह के रसूल ने सिर्फ ज़ाहिरी सिखाई थी, बातनी किसी को ना सिखाई थी? अगर सिखाई थी तो पेश करें। अच्छा, अगर ये पेश कर दें, हर तरह से फंसते हैं। अब ये देखें, आप मल्टीपल ऑप्शन जिनको देते हैं ये फंस जाएंगे। नंबर एक, ये कहते हैं जी ज़ाहिरी नमाज जो है वो रियाकारी है बातनियत के बगैर। तो ये बताएं कि ज़ाहिरी नमाज किसने सिखाई थी? अल्लाह के रसूल ने सिखाई थी। तो नाउज़ुबिल्लाह क्या रियाकारी सिखाई थी? यकीनन नहीं। अच्छा, अगर कहें जी अल्लाह के रसूल ने बातनी भी सिखाई थी, तो फिर इनका इमाम ये क्यों कहता है कि हालात बदलने के साथ साथ नमाज के अंदर तरमीम जो की है वो हमने की है? पहले ज़ाहिरी थी, पहले शरीयत थी, बाद में हकीकत है, मार्फत और बातनी आगे हम चलते जाएंगे, यानी हमारे जो फेजेस हैं वो आगे चलते जाएंगे। तो ये पूछना है इनसे कि ये जो ज़ाहिरी नमाज सिखाई थी, तो अल्लाह के रसूल ने सिखाई थी, तो उन्होंने बातनी सिखाई थी कि नहीं सिखाई थी? अगर उन्होंने सिखाई थी तो उससे सनद पेश कर दें, और ये एक भी सनद नहीं पेश कर सकते मुत्तसिल मरफू कि जिसके अंदर अल्लाह के रसूल ने को बातनी नमाज को कुरान की आयत पेश कर दें सरी। अच्छा, मजे की बात यह है, दावा करते हैं सराहत का, दावा करते हैं एब्सोल्यूट और डेफिनेटिव नॉलेज का, मगर दलील देते हैं एम्बिगुअस, जिसे कहते हैं दलील जन्नी। और इल्मुल इस्तदलाल के मुताबिक, जिसे इस्लामिक एपिस्टेमोलॉजी के अंदर किसी भी इल्म को हासिल करने का तरीका इस्लाम में है, उसका तरीका यह है कि जो भी दलील दी जाएगी वो दलील कतई होगी, जो कतई दलाला हो और कतई सबूत हो। कतई दलाला का मतलब है कि उसके अल्फाज इतने ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल क्लियर हों कि एक आम से आम बंदे के सामने रखा जाए, वो कहे हाँ इसका यही मतलब है। मिसाल के तौर पर कुल हु अल्लाहु अहद कह दें कि अल्लाह एक है, इसका कोई दूसरा माना नहीं हो सकता, इसे कहते हैं दलील कतई। जितने दलाइल ये पेश करते हैं वो दलाइल कतई सबूत तो हैं क्योंकि कुरान की आयतें हैं, मगर उनसे इनका इस्तदलाल जन्नी है क्योंकि वो पकड़ हो जाएगी। आगे जिनका हम जाके जिक्र करेंगे वो कैसे पकड़ हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया फतवा इनका। वैसे इन पर कुरान का फतवा लगा देते हैं हम हकीकत के अंदर साथ साथ। ये देखें जी, जो आयत इन्होंने पेश की ना कि आपके अमाल ज़ाया हो जाएंगे, मैं पहले ऊपर दिखा दूं। ये देखें, जाफर यमनी साहब ने जो आयत पेश की, आखिरी रेड लाइन जो अंडरलाइन रेड मैंने किया हुआ है, फहाबितत आमालुहुम फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, कि इनके अमाल ज़ाया कर दिए जाएंगे। किन के? जो ज़ाहिरी नमाजें पढ़ते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि कुरान की पूरी आयत बेसिकली कहती क्या है, किन के बारे में, कि जो कुरान की आयतों के अजीबो गरीब माना निकाल रहे हैं, उसके साथ ठट्ठा मजाक कर रहे हैं। ये उनके लिए था फतवा हकीकत के अंदर कि उनके अमाल ज़ाया होंगे। देखें, सूरह कहफ की आयत है, आयत नंबर 102 से हम शुरू करेंगे और 106 के ऊपर खत्म करेंगे। कहते हैं कि क्या तुमने अल्लाह के अलावा, तर्जमा सीधा पढ़ रहा हूं, आयत आपके सामने है, क्या ये गुमान करते हैं कि अल्लाह के अलावा, जिसको मैंने रेड अंडरलाइन किया, देखे, इबादी मिन दूनी औलिया, अल्लाह के अलावा दूसरे लोगों को अपना वली बनाया हुआ है। कि जी इमाम साहब को पकड़ें, अल्लाह का नाम बाद में, इमाम पहले, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बाद में, इमाम पहले, बल्कि कई जगह पर उनका नाम ही नहीं, इमाम का नाम है सिर्फ, उसकी माला जपते हैं। तो अल्लाह कहते हैं क्या इन लोगों ने ये सोच लिया है कि ये दूसरे लोगों को मुझे हटाकर अपना वली बनाएंगे और ये बच जाएंगे? इन्ना अअतदना जहन्नम लिल काफिरीन नुजुला, हम इनकी मेहमान नवाजी, ये जो जमात खानों के अंदर लंगर खाते हैं और गुल गपाड़ा और शोर शराबा करते हैं और तमाशा करते हैं और वहां नाच गाना नंगा करते हैं जो कि पब्लिक देखती है, तो वहां ये अल्लाह कह रहे हैं कि इनका तमाशा जो है ना हम जहन्नम के अंदर लगाएंगे ठुकाई के साथ, तो ये तैयार हो जाए। फिर आगे अल्लाह ने कहा आयत नंबर 103 और 104 के अंदर, कुल ए नबी अब इनसे कहें, हल नुनब्बिउकुम बिल अखसरीना आमाला, क्या मैं तुम्हें खबर ना दे दूं कि जो बड़ी बड़ी तस्बीह हैं ये कहते हैं हम करते रहे और सुबह शाम हम जनाब तस्बीहें करते हैं, इमाम के गीत गाते हैं, दुआएं करते हैं, तो इनके अमाल तो ज़ाया हो जाएंगे। अल्लज़ीना ज़ल्ला सायुहुम फिल हयातिद दुनिया, पूरी जिंदगी ये कोशिश करते रहे, सुबह शाम जाते रहे जमात खानों के अंदर, मगर इनकी जो सारी की सारी इबादत गोल घुमा करके मुंह पे मार दी जाएगी। आगे अंडरलाइन जो किया वो देखे, वहुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनआ, गुमान ये करते होंगे कि हमने बड़ी इबादत की है,
امام کی بڑی تسبیح کی ہے، امام کی بڑی اطاعت کی ہے. اور آیت نمبر 105 میں اللہ کہتا ہے اولئک، یہ وہ لوگ ہیں، یہ فتویٰ لگا رہے تھے ہمارے اوپر، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، انہوں نے اپنے رب کی آیاتوں کا انکار کیا، ولقائہ، اور اس کے ملنے کا انکار کر دیا. کیوں؟ کیونکہ یہ بھی کہتے ہیں جی قیامت آ گئی ہے، قیامت سے پہلے قیامت آ گئی ہے، تو اللہ سے ملاقات کا انکار کرتے ہیں. فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، یہ کہا یہاں پر کہ ان کے اعمال غارت کر دیے جائیں گے جو بڑی بڑی تسبیحیں کرتے ہیں. آگے دیکھیں جو آیت ہے وہ ہلا کر رکھ دینے والی ہے. ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا، یہ ان کی جزا ہوگی جہنم اس وجہ سے کہ کفروا، انکار کر دیا، واتخذوا آیاتی ورسولی حضوا، میری آیتوں کو اور میرے رسولوں کا مذاق اڑانا شروع کیا. یعنی مذاق سے مراد کیا ہے کہ کاپی، جی امام صاحب جو ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے، ہر زمانے کا علی ہے، نعوذ باللہ، ہر زمانے کا امام ہے، شریعت کو بدل رہا ہے. یعنی جب آپ ایک امام کو یہ اتھارٹی دیتے ہیں کہ وہ شریعت کو بدل رہا ہے، دیٹ مینس کہ آپ اس کو رسالت کی سیٹ پہ بٹھا رہے ہیں. یہ چھوٹا مذاق ہے اللہ کے منصب اور اللہ کی جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کے ساتھ اور اللہ کے دیے ہوئے کتابوں کے ساتھ، چھوٹا مذاق ہے یہ. تو اللہ نے کہا ہو گیا، وہ دکھا دیتا ہوں، بڑی مزے کا حوالہ ہے یہ، اور یہ بھی ان کے پرانے امام ہیں. جس قاضی کی میں بات کر رہا تھا نا جی، قاضی جی نعمان اسماعیلیوں کا، قاضی القضات ہے، چیف جسٹس، یہ یاد رہے، یہ عام بندہ نہیں ہے جس کا حوالہ پیش کر رہا ہوں. چیف جسٹس آف اسماعیلی سیکٹ ایجپٹ کے اندر یہ بندہ رہا. اس کی کتاب ہے تاویل الدعائم، 2 جلدوں کے اندر. یہ انگلش سافٹ ویئر ہے، اگر کسی کو لنک چاہیے ہوگا میرے پاس بک مارکس میں پڑا، میں دے دوں گا آپ کو، آن لائن کتاب ان کی اویلیبل ہے، پی ڈی ایف میں بھی ہے. تاویل الدعائم جلد اول ہے صفحہ 35. اس میں کہتے ہیں 5 نمازیں، اب یہ مذاق چیک کیجئے گا، 5 نمازیں کہتے ہیں جو فرض کی گئی ہیں نا دن اور رات کے اندر، کہتا ہے اس کے 5 کے پیچھے حکمت ہے. کیا حکمت ہے؟ اب اس کو اٹھا کے لے گئے ہیں 5 اولو العزم پیغمبروں کے اوپر. یعنی بیٹھے بیٹھے گھر میں خواب آیا، سوچا کہ کیا کریں جی، 5 نمازیں ہیں، کہیں نہ کہیں تو فٹ کرنی ہے. کیا سیاپا پڑا، 5 نمازیں چپ کر کے پڑھو جاؤ. اب 5 نمازوں کو فٹ تو کرنا ہے نا کہیں نہ کہیں. اچھا وضو کے اندر 3 کرلیاں ہیں تو 3 کو کہیں سیٹ کریں کہ 3 کیوں ہیں، 4 کیوں نہیں. بھئی 3 ہے، 3 کرو. اچھا جی یہ منہ دھونے کا کیوں کہا ہے تو اس کے اندر فٹ کرو. اچھا ایک تو میں پڑھ رہا تھا ان کا حوالہ یہ کنز الولد کے اندر ہی، میں نے کہا ہے کہ میں تفصیل کی وجہ سے تھوڑا بچ رہا ہوں. اس کے اندر اس نے یہ بھی بیان کیا کہ وضو کے اندر جو ناک میں پانی ڈالا جاتا ہے، وہ ناک میں پانی ڈالنے کی وجہ یہ ہے کہ ناک چونکہ اونچا ہوتا ہے، اس کے ساتھ رسولوں کی مشابہت ہے. چیک کریں ذرا، منطق چیک کریں. چلو استغفر، کچھ بھی کچھ بھی یعنی آپ کے ناک کی مشابہت رسولوں کے ساتھ دے دی. آپ کا منہ دھونا اس لیے ضروری ہے کہ تاکہ آپ رسولوں کے قریب ہو جائیں. یعنی ان کو یہ تھا کہ جو بھی چیز آ رہی ہے اس کے ایک ایسے معنی پیش کرو کہ ایک چونچوں کا مربع بن کے، ایک جوکر بن کے پبلک کے سامنے آ جاؤ اور اپنا مذاق اڑو اور اسلام کو بھی جو ہے نا مذاق بنا کے رکھ دو. یہ مقصد تھا باطنیت کا، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں تھا. اچھا تو 5 اولو العزم پیغمبروں کا نام لیا گیا. ذرا علینا صاحب آپ کا بھی ٹیسٹ لے لیتے ہیں اور پبلک کا بھی لے لیتے ہیں، ذرا بتا سکتے ہیں جی اولو العزم پیغمبر 5 کون کون سے ہیں؟ چلے پبلک سے پوچھیں یا پہلے میں بتا دوں؟ چلیں آپ ہی بتا دیں، ٹائم بچاتے ہیں، ویسے بڑا آسان ہے، بتا دیں. جی حضرت ابراہیم، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. چلے نوح علیہ پبلک کے لیے السلام، 4 نوح علیہ جی حضرت السلام، نوح علیہ السلام. یس، جی جی ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آدم علیہ السلام کے بارے میں اسپیشل لکھا ہے کہ نہیں جی نہیں وہ اولو العزم پیغمبر نہیں تھے، لہذا 5 نمازیں ہیں، اگر ان کو ڈال دیا جاتا تو 6 ہونی تھی. چیک کرو ذرا. یعنی ان کے مطابق تو نمازیں اصل میں 1,24,000 ہونی چاہیے تھی. یعنی نبیوں کے حساب سے نمازیں رکھی گئی ہیں. بلکہ میں بتاؤں عامر بھائی کہ یہ تو حضرت آدم کو نبی مانتے بھی نہیں ہیں. ان کے حساب سے حضرت آدم سے پہلے بھی ایک آدم تھے اور وہ اصل میں امام تھے. تو ان کا تو یہ کانسیپٹ بھی ہوتا ہے. جی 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 یہ دیکھیں، یہ جو حوالہ میں پیش کرنے لگا اس کے اندر ذکر بھی کیا کہ آدم کیوں نہیں ہے. اچھا کتاب کی ڈیٹیل اور مصنف کی ڈیٹیل تو میں پہلے دے چکا ہوں، میں جمپ کرتا ہوں. کہتے ہیں جی 5 نمازیں، پوری عبارت نہیں پڑھوں گا، 5 نمازیں دن اور رات کے اندر کیوں رکھی گئی ہیں، اس کے کہتے ہیں مثل حافل باطن مثل الخمس، 5 دعوتوں کے ساتھ اس کی مشابہت ہے. اور وہ دعوت ہے لِأُولِي الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ الَّذِينَ صَبَرُوا عَلَى مَا أُمِرُوا بِهِ، کہ ان کو 5 بڑے بڑے انبیاء کو جو دعوت دی گئی تھی ان کے صبر کی وجہ سے، حکمتوں کی وجہ سے 5 نمازیں فرض کی گئی. اب یہاں اس نے شروع کیا ہے ان کے نزدیک، پہلی یہاں انہوں نے آدم علیہ السلام کو لکھا ہے فَلَمْ يَكُن مِّنْ أُولِي الْعَزْمِ، وہ آدم علیہ السلام اولو العزم پیغمبروں میں سے نہیں تھے، اوپر سے تیسری لائن کے اندر لکھا ہوا ہے. اچھا اس کے بعد آگے چلتے ہیں نماز کی ترتیب. اس حوالے کو میں نے دکھا دیا تو میں ویسے بیان کر دیتا ہوں تاکہ جلدی چلیں.
इनके नजदीक जो नमाज की पहली तरतीब शुरू होती है, अलीना साहब आप बता सकती हैं पहली नमाज कौन सी है? मुसलमान जो जिसको कौन सी? पहली नमाज फजर, हमारी फजर फजर। काउंट करते हैं ना, ये शुरू करते हैं जोहर से, ठीक है जी। जी बिल्कुल। यानी इनके क्लासिकल लिटरेचर के अंदर जोहर से शुरू किया जाता है। तो पहली नमाज जोहर, दूसरी असर, तीसरी मगरिब, चौथी इशा और पांचवी और आखिरी जो है वो फजर होगी। तो इस हवाले के अंदर जो मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, इस हवाले में इन्होंने जोहर से शुरू किया है और उसको नाम दिया है, हाँ असर का दिया है, जोहर का दिया है जी आपके नूह अलैहिस्सलाम को, ठीक है जी, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिया है असर। मगर मजे की बात यह है कि इसी शख्स ने दूसरी किताब के अंदर जो इसके दूसरे रसाइल हैं, यही बंदा नुमान काजिल कुजात इस्माइली, इस बंदे ने दूसरी जगह के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जोहर की वजह से दिया हुआ है कि वो उलुल अज़म थे। यानी यहां इस किताब के अंदर बातनी माना क्या किया है जोहर का, कि उससे मुराद नूह अलैहिस्सलाम है, और दूसरी जगह पर क्या दिया हुआ है, जोहर का मीनिंग क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका मतलब ये है कि ये खुद बातनी माना के अंदर कॉन्ट्राडिक्टरी है। इनके बड़े बड़े दाइयों को नहीं पता था कि बातनी मीनिंग के अंदर भी वैरायटीज और डाइवर्सिफाई हैं वो। दैट मीन्स कि हम उन पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकते, तो फिर ये क्यों हमें लॉलीपॉप देते हैं कि बातनी मीनिंग मानो जी हमारी मर्जी के, सिंपल। लेकिन यानी कि आमिर भाई ये कहना चाह रहे हैं आप कि बातनी जो हर दाई अपने हिसाब से अपने दिमाग से घड़ के कुछ भी लिख लेता है और उसको आवाम फॉलो करना शुरू करता है, और तभी वो कॉन्ट्रडिक्ट भी कर रहे हैं अपनी बातों में। बिल्कुल ऐसा ही है। और बातनियत का जो असल मकसद था ना, वो मैंने जैसे बुनियाद के अंदर रखा, बातनियत का असल मकसद था कुरान की जो मरकजियत है ना, मरकजियत से मुराद ये है कि सेंट्रलाइजेशन कुरान की जो थी, यानी मिसाल के तौर पे तमाम मुसलमानों का कुरान के टेक्स्ट और मीनिंग के साथ इत्तफाक था कि हिदायत की किताब ये है। उसको जब बातनी मीनिंग के अंदर कन्वर्ट किया ना, तो छोटे छोटे टोले, मतलब फलां सूफी फलां जगह पर चले गए, उन्होंने कहा जी इसका मीनिंग ये है। इसीलिए आप देखेंगे जितने बातनियत वाले हैं हर एक अपनी मर्जी का, वो यूनुस अल गोहर ड्रामेबाज को देख लें, ठीक है, गोहर शाही, वो अपनी मर्जी के बातनी मीनिंग करते हैं। कादियानियों को देख लें, वो जिस आयत से खत्म नबूवत का पता चलता है, ऐसे अकल के दुश्मन हैं उसी आयत से खत्म जारी नबूवत जारी, यानी इजराए नबूवत साबित कर रहे होते हैं बातनी मीनिंग करके, ये जिसके बातनी मीनिंग है। इसी तरह इस्माइलियों की हरकत थी, बातनियों की हरकत थी कि ये कुरान की मरकजियत और सेंट्रलाइजेशन को, उसकी यूनिटी को बखेरने के लिए बातनी मीनिंग का लॉलीपॉप दिया, इसका ट्रैप लगाया, ताकि पब्लिक को ये कहा जा सके कि जनाब चूंकि बातनी मीनिंग है और बातनी मीनिंग का ताल्लुक खवास के साथ है, लिहाजा खवास के साथ जुड़ जाओ ताकि तुम्हें मीनिंग, और फिर जो झूठी रिवायतें उसके ऊपर इकट्ठी करना शुरू कर दी। मिसाल के तौर पर कहना शुरू किया जी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा है जी मेरे पास इतने उलूम हैं कि अगर तुम्हें बता दूं तो ये हो जाए, एक अलिफ के ऊपर तफसीर लिखूं तो इतने उलूम झड़ जाएं, सूरह फातिहा के ऊपर इतने उलूम निकल आएं। ये सारे बातनियत के माना थे। एक रिवायत है सही मुस्लिम की, क्योंकि मैंने बातनियत के ऊपर बात की हुई है अपने चैनल के ऊपर, उसकी बेसिस के ऊपर के इस्तदलाल कहाँ से लेते हैं, तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक रिवायत पेश करते हैं कि सही मुस्लिम के अंदर कि अल्लाह के रसूल, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने मुझे दो किस्म की खबरें दी, दो किस्म की खबरें, नॉलेज दिया। एक वो नॉलेज जिसका तुम जानते हो, और एक वो बात है कि अगर तुम बता दो तो तुम मेरी शारक काट दो, तुम मुझे कत्ल कर दो। उससे इन लोगों ने इस्तदलाल किया कि वो दर हकीकत बातनी मीनिंग था। चलो 1 मिनट के लिए मान लें, 1 मिनट के लिए, अब इनको गैरत का कैप्सूल मैं देने लगा हूं, इनका हजमा दुरुस्त हो जाएगा जो इससे इस्तदलाल कर। 1 मिनट के लिए मान लें कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बातनी इल्म दिया गया था, तो मुझे पूरी बातनियत और तसव्वुफ और तरीकत और मार्फत के जितने उलूम हैं, सिलसिले हैं, मुझे हजरत अबू हुरैरा का सिलसिला दिखा दो, वहां से अबू हुरैरा का नाम दिखा दो। अगर अबू हुरैरा कह रहे हैं ना, अबू हुरैरा कह रहे हैं ना, हदीस पेश करते हैं जी, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि मेरे पास वो बातनियत का इल्म है तुम्हें बता दूं तो ये हो जाए। तो भाई किसी को जो बातनियत का कोई सिलसिला, उनसे तो शुरू होना चाहिए था, उनसे तो शुरू नहीं होता, वो कहीं और से शुरू होते हैं सारे के सारे सिलसिले। एक चीज। दूसरी बात यह है कि खुद दूसरी अहादीस के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने खुद बता दिया है कि वो इल्म कौन सा था कि जिसकी खबर अगर मैं बाहर लीक कर दूं तो मुझे शारक से काट दिया जाए, और बाद में आपने उसका जिक्र किया, और वो हदीस भी सही मुस्लिम के अंदर है। वो एक पॉलिटिकल इंफॉर्मेशन थी, एक सीक्रेट कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन थी जिनका ताल्लुक मुनाफिकीन के साथ था, और हजरत अबू हुरैरा ने उसको संभाल के रखा हुआ था कि अगर मैं उसको लीक करूंगा तो मुझे मार दिया जाएगा। अब ये बात हमारे अहले तशय्युअ भाइयों को आसानी से समझ आएगी, ठीक है, इख्तलाफ अपनी जगह पर कि कौन क्या है क्या नहीं, मगर बातनी माना वहां पर नहीं थे
کہ جناب آپ کو کوئی ایسوٹورک قسم کے میں میننگ دے رہا ہوں, کوئی ہڈن سیکرٹ میننگ دے رہا ہوں. اینی ویز یہاں پر میری جو بیک گراؤنڈ تھا, تھوڑا سا معذرت, میں نے تھوڑا سا لمبا ٹائم لیا, مگر کچھ چیزوں کا بیان کرنا اس لیے ضروری تھا تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ کس طریقے سے باطنیت کے لبادہ اوڑھ کر طریقت اور معرفت جیسے شوگر کوٹڈ ورڈز اور ٹرمینالوجیز بول کر مسلمانوں کو کس طریقے سے تباہ کیا گیا. اور یہ باطنیت ہندوستان اور پاکستان وغیرہ کے اندر زیادہ پتہ ہے کیوں پنپی ہے؟ ویسے پہلے زمانے کے اندر جو میں کلاسیکل ٹائم بتا رہا تھا اس کے اندر تو اس لیے پنپی ہے کیونکہ انہوں نے ہتھیار استعمال کیے. جو اس وقت کے کرامتا تھے وہ تلوار کاٹتے پیٹتے تھے. یہ تو کہتے ہیں نا ویری ویری گڈی, ہم جانوروں سے بھی پیار کرتے ہیں. ہاں جی, ہم تو عیسائیوں کے ساتھ بیٹھ کے شراب پی لیتے ہیں جی, ہم تو گڈ جسٹر فار ان گڈ فیتھ ہم شراب پیتے ہیں. ہم تو ان کے ساتھ جنگا لالا ہور ڈانس بھی کر لیتے ہیں دھوتیاں پہن کر, پتے لگا کر. اور وہ پتے لگا کر ڈانس کرنے کی وجہ یہ ہے تاکہ ہم انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو کمپیٹ کر سکیں. اسی لیے آپ اسماعیلیوں کے ساتھ کبھی دیکھیں گی باولے ہو کر پتہ ہے کیا کہتے ہیں, ہم تو موسٹ پروگریسو نیشن ہے, ہم تو بہت تیزی سے ترقی کر رہے ہیں. ترقی کیا کر رہے ہو؟ ننگا ہونا ترقی کا نام ہے, شریعت کی دھجیاں اڑانا ترقی کا نام ہے, گند بلا کھانا اور کھلانا, اپنے ہوٹلوں کے اندر سود کا کاروبار کرنا اور کرپشن کرنا اور غریب لوگوں سے مال بٹورنا اور ان کی جیبوں کو کاٹنا اور جگہ ٹیکس لینا, بدماشیاں کرنا. یہ کیا ہے؟ یہ پروگریشن ہے, یہ پروگریسونیس ہے. تو معذرت کے ساتھ یہ ڈرامے بازی اب بہرحال سوشل میڈیا کے زمانے میں تو نہیں چلے گی. یہ تھا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا. آج کے زمانے میں یہ کیوں پنپ رہے ہیں, یعنی انڈیا, سوری میں بات تھوڑی کہہ رہا ہوں نا کہ بولتے جتنا چلتے جائیں گے تو بات لمبی ہوتی چلی جائے گی. نہیں, بہت انٹرسٹنگ ہے, بہت انفارمیشن مل رہی ہے, اور آپ نے تو ایک نئی پٹاری کھول دیا. میرا تو دل کرتا ہے میں آپ کے اسی ٹاپک پہ بہت سارے سوال کر بیٹھوں, لیکن چلے آج تھیم نہیں ہے. لیکن آپ سے پھر وعدہ لے لوں گی میں کہ آپ نے جو یہ ایک چیز چھیڑ دی ہے نا, اس کو پھر سبسائڈ بھی آپ ہی کریں گے, کیونکہ آپ نے باطنیت پر اتنی اچھی گفتگو کر دی ہے کہ سوالات کس وقت میرے دماغ میں جو نا بوچھاڑ ہو گئی ہے. لیکن ہم تھیم کے ساتھ اسٹک کریں گے انشاءاللہ, آگے بھی آپ سے سوال کرتے رہیں گے. جی کنٹینیو کیجیے. جزاک اللہ. بس میں کنکلوڈ کر رہا ہوں آخری پوائنٹ کے اوپر. یہ سمجھنا بڑا ضروری ہے کیونکہ یہ جتنے کلٹس ہیں نا, جیسے قادیانی ہیں اور اسماعیلی ہیں اور اسی طریقے سے یہ گوہری وغیرہ اور اس طریقے سے جو دوسرے کلٹس وغیرہ جو کام کر رہے ہیں, یہ جب اپنے بڑی تعداد کے اندر لوگوں کو دیکھتے ہیں نا, تو ان کے ذہن میں یہ ڈالا جاتا ہے, ان کو یہ لالی پاپ باقاعدہ دیا جاتا ہے بچے کو, کہ دیکھو اگر ہم غلط ہوتے تو اتنی بڑی تعداد کیسے ہوتی, ہم اتنے ملکوں میں کیسے جاتے, اتنے امیر کیسے ہوتے, ہماری اتنی بڑی پولیٹیشنز کے ساتھ اور امبیسڈرز کے ساتھ اور ڈپلومیٹس کے ساتھ اور ڈگنیٹری کے ساتھ اور نوبل اور رائل فیملیز کے ساتھ ہماری سیٹنگ کیسے ہوتی. وہ پرنس آغا خان کو دیکھتے ہیں یو اے ای میں جا رہا ہے, فلاں جگہ جا رہا ہے, فلاں جگہ جا رہا ہے جی, تو وہ کہتے ہیں دیکھو جی اتنی پروگریس. یہ وہ کہتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان لوگوں کے پنپنے کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہاں کی عوام جہالت میں رہنا پسند کرتی ہے اور شوبدہ باز ہے, سپرسٹیشیس جسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ یہ شوبدہ باز, ضعیف الاعتقاد. یہاں اگر کسی بیمار بچے کا, جس کو بیچارے کو پتہ نہیں ویسے بخار چڑھ گیا ہو, اس کو ہاتھ پھیر کے کوئی بندہ ٹھیک کر دینا تو اس کو ولی ماننا شروع کر دیتے ہیں, اس کی پوجا شروع کر دیتے ہیں. ایسے ماحول کے اندر اگر کسی غریب گھر کو راشن ڈال دے کوئی, تو وہ تو ویسے اس کی پوجا شروع کر دیتے ہیں. یہ وہ ڈرامہ ہے کہ یہ رفائی اور فلاحی کاموں کے ذریعے, یہ تھوڑے سے ویلفیئر کے کاموں کے ذریعے, اور یہ جس طرح ہاسپٹل وغیرہ, کچھ یونیورسٹیز, کچھ اس طرح کے کلینکس وغیرہ کھول کر یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بڑے رفائی اور ویلفیئر کے پبلک انٹرسٹ کے کام کر رہے ہیں, لہذا ان کو پھر انٹرنیشنلی سپورٹ کیا جاتا ہے, اور خود کوشش یہ کرتے ہیں کہ سیکولرزم کو پروموٹ کیا جائے. اینی ویز میں بات پھیلانا نہیں چاہ رہا, واپس لے کے آتے ہیں. تو نماز کے بارے میں, صلات کے بارے میں انہوں نے یہ کچومڑ کلاسیکل لٹریچر کے اندر مچایا. اب ان کی فریش بونگیاں کیا ہیں وہ علینا صاحب آپ کو ویڈیو سناتی ہیں, پھر اس پر تبصرہ کرتے ہیں. بالکل ضرور. اور